जी। आज इस चैनल पे जो अमाल मैं बताऊंगा ये मोहब्बत के चुने हुए चंद खास अमाल हैं। बहुत लोगों के हमें कमेंट्स मिलते हैं, मैसेज आते हैं कि आपके अमलियात से हमें फ़ायदा मिलता है, लेकिन चंद दिन बाद वो फ़ायदा ख़त्म हो जाता है, असर कम हो जाता है। याद रखिएगा, ऐसा ऐसी सूरत में ही होता है जब अमल में कोई कमी रह गई हो, इंसान में ज़्यादा वो सोचता हो दूसरे इंसान के बारे में और उसमें मायूसी आ गई हो, उसको बेयकीनी की ऐसी सूरत हाल का सामना करना पा रहा हो जिसके बाद इंसान किसी भी अमल के असर से आरी हो जाता है, उसको फ़ायदा नहीं मिलता। आज जो अमल बताए जाएंगे, अल्लाह के फजल से इंसान इन अमाल पे यकीन रखे या ना रखे, वो इंसान इनसे फ़ायदा उठाता और ये वक्ती तौर पे नहीं होगा। बाज़ अमलियात होते हैं वो सर चढ़ के बोलते हैं, ये वही अमलियात है कि अगर इंसान इनको करता है तो ये सर चढ़ के बोलते हैं, वो उम्र कैद जैसे दूसरे इंसान को हो जाए। वो उम्र का जैसे आपका दीवाना हो, जिंदगी भर के लिए दीवाना हो जाए जब तक उसकी जिंदगी है। तो ये अमल बड़े ख़ास हैं जो इंसान करना चाहता है वो यकीन के साथ करे। ये पहला नक्श जैसे आपको नज़र आ रहा है, दायरा मोहब्बत, दायरा मुखालफत, यानी ये हिस्सा जो इसका इस तरफ है ये उसकी मुखालफत को ख़त्म करने के लिए होता है। ये मोहब्बत और उम्र कैद के लिए, यानी वक्ती तौर पे फ़ायदा ना दे, उम्र कैद के लिए होता है। नीचे नाम लिखे जाते हैं, महबूब का नाम, मेल बिन फीमेल बिन उसकी माँ का नाम, अलाखुब अपना मेल बिन फीमेल बिन अपनी माँ का नाम, यहाँ पे नीचे नाम लिखने लाजम है। इसके बाद कहा जाता है कि जो इंसान रात को इसे तकिए के नीचे रख के सो जाया करे, सिर्फ 7 दिन ऐसा करना, 7 रातें हो गई, सुबह के वक्त अलमारी वगैरह में रख दें। एक ही तावीज़ बनाना है, रोज़ाना नया बनाने की ज़रूरत नहीं होती। सिर्फ 7 रातें रख के अगर कोई इंसान इसे सो जाता है तो दूसरा इंसान जब तक जिंदा रहता है वो आपके ही गुण खाता है। उसके बाद जब 7 दिन मुकम्मल हो जाते हैं, इस तावीज़ को अपने पास रख लिया जाता है, मोबाइल कवर में भी रख सकते हैं, यानी कम से कम दिन में कुछ वक्त आपके पास ये रहना चाहिए। तो मोबाइल में रख लेंगे तो ज़्यादा आसानी हो जाती है। नहीं तो दाएं बाजू पे भी बांध सकते हैं, गले में भी पहन सकते हैं, अंगूठियाँ होती हैं ऐसी, लॉकेट ऐसी होती हैं, उनमें भी इसे रखा जा सकता है। जब भी अमल को करें तो एक चीज़ का ख्याल रखना है, तो रात को जब बिस्तर पे जाएं तो बावजू पे वजू करके बावजू हालत पे जाएं, तो उस वक्त सोना है। बाद में इंसान जब सो जाता है, वजू कायम रखे ना रखे उस पर कोई हर्ज नहीं होता, लेकिन सोते वक्त आप वजू करके सोएं, नियत करके सोएं, इंशाल्लाह फ़ायदा मिलेगा। और जब नकल करें उस वक्त भी आपका नापाक होना ठीक नहीं होता, तो उससे अमल का असर जाता रहता है। बावजू हालत में नकल करें, तन्हाई में करें, फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। ये भी मैं बड़े ताकतवर माल चंद मोहब्बत के मैं बताने लगा हूँ, इनको भी एक बार ज़रूर आजमाएं। मेरे सामने ये किताब में आए हैं तो मुझे याद आया कि इनसे बहुत लोगों को फ़ायदा मिला था, तो मैं यहाँ पे ये ज़रूर आपको बताना चाहूँगा जो मायूस लोग हैं। ये नक्श आपको नज़र आ रहा है, इसको कागज़ पे नकल करें। फलां की जगह यहाँ महबूब का नाम, मेल बिन फीमेल बिन उसकी माँ का नाम, माजरत है यहाँ से शुरू करनी है। महबूब का नाम, मेल बिन फीमेल बिन उसकी माँ का नाम, अल्लाह खूब अपना, मेल बिन फीमेल बिन अपनी माँ का नाम, फिर आगे अल्लाह जल अल्लाह जल, जिस तरह करते हुए लोहा लोहा साथ साथ सा, यहाँ तक आना है। इसको रोजाना एक आग में जलाना शुरू कर दें, आज से शुरू करें। इंशाल्लाह आप खुद देखेंगे कि आपका महबूब कैसे तड़पता है, और ये वक्ती तौर पे असर ये भी नहीं करता। जब उस पे आपको नजर आए जिंदगी में कि असर कम होना शुरू हो गया, दोबारा ये जलाना शुरू कर दें। ये दूसरे इंसान को जीने नहीं देगा, चैन नहीं लेने देगा। जितना अमल करेंगे वो उतना ही तड़पेगा, जितना इसको चलाते जाएंगे। बाद लोग आमिल जो होते हैं, फर्ज करें इसको वो करता है कोई इंसान, फायदा नहीं मिलता, दूसरा इंसान कहता है आपने अमल किया फायदा ना मिला, तो वो इसको 3 टाइम भी जला देते हैं, सुबह दोपहर शाम, और कहते हैं कि दूसरा इंसान उस हालत में चला जाता है जिसे दीवानगी कहते हैं। माहवारी की आदत में हरगिज नकल नहीं करना, न जलाना है। बावजू हालत में नकल करें, बावजू हालत में ही जलाया जाए। इसकी राख जो होती है वो अपनी हथेली पे रख के फूंक मार के हवा में खुली जगह पे आसमान के नीचे जाए, वहां पे हवा में उड़ा दी जाती है। कहा जाता है ये हवा में जब इसको उड़ाया जाता है राख को, इस तावीज की, तो ये उड़ के दूसरे इंसान पे जाके सीधा उसके दिल दिमाग पे असर कर देती है, जिसके बाद दूसरे इंसान का
اس کے اثر سے بچنا مشکل ہو جاتا ہے۔ جتنے یقین کے ساتھ کیا جائے اتنا ہی فائدہ ملتا ہے، اور مقصد جائز ہونا چاہیے۔ کسی کو بلا وجہ تڑپانا، تنگ کرنا یا مقصد نیت غلط رکھ کے عمل کو کرنا فائدہ نہیں دیتا۔ یہ محبوب کے گھر میں دفن کیا جانے والا خاص نقش ہوتا ہے۔ کسی طرح اگر فرض کریں آپ کا اپنے محبوب کے گھر یا کوئی رشتہ دار ہے جو آپ کا محبوب ہے، یک طرفہ محبت ہے، تو آپ اسے چاہتے ہیں کہ اس کو کسی طرح حاصل کر لیا جائے، وہ آپ کا بن جائے، ہمیشہ آپ کا بن کے رہے، تو اس عمل کو کیا جاتا ہے، لیکن اس تک پہنچ ہونا ضروری ہے۔ بجائے میں آگے بتاتا ہوں اس سے پہلے آپ سے ایک گزارش ہے کہ آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں ضرور کمنٹس میں بتایا کریں۔ اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں بڑی آسانی ہو جاتی ہے، اور اگر کوئی خاص مسئلہ ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، نہیں تو اسی لیے ویڈیو کے درمیان میں پہلے ہی آپ سے معذرت کر لی جاتی ہے۔ اور یہ بھی آپ سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ دعا کے لیے اپنا نام کمنٹس میں لازماً چھوڑ کر، اور جنہوں نے پہلے نام چھوڑے ہوتے ہیں دعا کے لیے، ان کے لیے آپ دعا کر دیا کریں کہ اللہ ان کی نیک حاجات پوری کرے، اللہ ان کے لیے آسانیاں پیدا کر دے۔ جب آپ دوسروں کے لیے دعا کرتے ہیں دوسرے آپ کے لیے بھی اسی طرح دعا کریں گے۔ یہ ایک سلسلہ بن جاتا ہے، ایک لڑی بن جاتی ہے، ایک اجتماعی دعا بن جاتی ہے، اور ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ لوگوں کے بغیر کسی عمل، بغیر کسی وظیفے، بغیر کسی تعویذ کے بھی مسائل حل ہوئے ہیں۔ تو یہ ضرور کیا کریں۔ ہماری طرف سے بھی آپ کا نام جب آپ چھوڑتے ہیں نام کمنٹس میں تو جمعرات کی خاص دعا میں نام شامل کر لیا جاتا ہے۔ یہ تعویذ اس میں پہلے نام بتا دوں، یہاں محبوب کا نام، میل ابن فیمیل ابن تو اس کی ماں کا نام، اللہ بفنا، میل ابن فیمیل ابن تے اپنی ماں کا نام، الجل الجل الجل، سلسلہ 4 دفعہ الجل نیچے لکھ دیا جاتا ہے۔ کرنا یہ ہوتا ہے کہ دوسرے انسان کے اگر آپ کا گھر آنا جانا ہے، اگر خود آ جا سکتے ہیں تو ٹھیک ہے، اگر آپ کا کوئی جاننے والا ہے وہ وہاں جا سکتا ہے تو وہاں کسی طرح اسے اس گھر میں دفن کر دیا جاتا ہے۔ تب کیسے دفن کیا جائے؟ آج کل سخت فرش ہے، مضبوط فرش ہے، کنکریٹ کے فرش ہیں، بعض گھروں میں کیاریاں بنی ہوتی ہیں، تھوڑی سی مٹی ہٹائی، پودے کی جڑ میں سے دفن کر دیا، پلاسٹک کے کور میں سے اچھی طرح لپیٹ کے دفن کر دیا جاتا ہے۔ اگر فرض کریں وہاں بھی نہیں کر سکتے، معذ کا ایسا بھی ہوتا ہے، گملہ کوئی پڑا ہو اس گھر میں، وہاں اسے دفن کرتے ہیں۔ اصل مقصد ہوتا ہے اس کے گھر میں کسی طرح اسے پہنچا کے وہاں دفن کرنا۔ نام کسی بھی زبان میں لکھ سکتے ہیں، بن یا بنتے، یہ بنتے لکھا ہوا ہے، یہ بنت، اور اللہ بھی اسی طرح آئے گا، میل کے ساتھ ہمیشہ بن آئے گا، فیمیل کے ساتھ اس طرح بنتے۔ کسی بھی زبان میں یہاں پہ نام لکھ سکتے ہیں، اور اگر محبوب کی والدہ کا نام نہ پتا ہو تو خوا بھی لکھا جا سکتا ہے۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے، انشاءاللہ ان سے فائدہ بھی ملے گا آپ کو۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور دوسرا قریشی صاحب چینل بھی دوبارہ کھولے گئے ہیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو ان کو بھی آپ نے لازمی سبسکرائب کرنا ہے۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیک حاجات کو پورا کر دے، آمین یا رب العالمین۔